अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मुझे यकीन है कि बहुत अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे। आपकी तैयारी भी माशाअल्लाह बहुत अच्छी चल रही होगी। चलिए आपकी तैयारी को थोड़ा सा और बढ़ाते हैं और कुछ मुख्तसर सवालात को हल करते हैं जो एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण और अहम हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहला सवाल है आपका, मेहदी अफ़ादी कब और कहाँ पैदा हुए। मेहदी अफ़ादी कब और कहाँ पैदा हुए। जवाब है आपका, मेहदी अफ़ादी 1828 ईस्वी को गोरखपुर में, 1888 ईस्वी को कहाँ, गोरखपुर में। गोरखपुर कहाँ है, उत्तर प्रदेश, भारत में है। तो गोरखपुर में 1828 में पैदा हुए हैं। सवाल नंबर 2 है, मेहदी अफ़ादी ने कितनी शादियाँ की थी। मेहदी अफ़ादी ने कितनी शादियाँ की थी। जवाब है आपका, मेहदी अफ़ादी ने 3 शादियाँ की थी। मेहदी अफ़ादी की कितनी शादी हुई थी, 3 शादियाँ हुई थी। सवाल नंबर 3 देखिए, मेहदी अफ़ादी को उर्दू के अलावा किन किन ज़बानों में महारत हासिल थी। यानी उर्दू के अलावा किन किन ज़बानों में महारत हासिल थी। जवाब है आपका, उर्दू के अलावा जो मेहदी अफ़ादी को महारत हासिल थी वो अंग्रेज़ी में थी और फ़ारसी ज़बानों में महारत हासिल था। याद रखिएगा इस बात को। सवाल नंबर 4, मेहदी अफ़ादी की बेगम का नाम क्या था और वो किस नाम से मशहूर हुई। किस नाम से मशहूर हुई वो भी आपको बताना है। तो मेहदी अफ़ादी की जो बीवी थी, जो तीसरी बेगम का जो नाम था वो था अज़ीमुन्निसा। क्या नाम था, अज़ीमुन्निसा। अज़ीमुन्निसा जो बेगम मेहदी के नाम से मारूफ़ थी। मारूफ़ का भी मतलब मशहूर होता है। मारूफ़ और मशहूर, मारूफ़ और मशहूर जो है ये मुतरादिफ़ है। क्या है, मुतरादिफ़, यानी जिनका माना सेम हो। अज़ीमुन्निसा थी और बेगम मेहदी के नाम से मशहूर थी, मारूफ़ थी। सवाल नंबर 5 है आपका, मेहदी अफ़ादी का असल नाम क्या था। तो उनका असल नाम मेहदी हसन था। क्या था, मेहदी हसन। सवाल नंबर 6, मकतूब निगारी की तारीफ़ कीजिए। मकतूब निगारी की तारीफ़ करना है आपको। तो मकतूब निगारी से मुराद ख़त लिखने का फ़न है। मकतूब निगारी से क्या मुराद है, ख़त लिखने का फ़न। ख़त लिखने का फ़न को मकतूब निगारी कहा जाता है, जिसमें ख़यालात, एहसासात, यानी ख़यालात का मतलब फीलिंग्स, इमोशंस और इन्फॉर्मेशन। ख़यालात को बोलते हैं फीलिंग्स, एहसासात को इमोशंस और मालूमात को इन्फॉर्मेशन को लिखित तौर पे, तहरीरी तौर पे का मतलब लिखित, तहरीरी सूरत में का मतलब लिखित तौर में किसी फ़र्द को, यानी किसी शख्स को या किसी ग्रुह का मतलब जमात को पहुँचाया जाता है। अपनी फीलिंग्स, अपने ख़यालात, अपनी फीलिंग्स, इमोशंस और इन्फॉर्मेशन को लिखित तौर पे किसी शख्स यानी किसी व्यक्ति को या किसी समूह को पहुंचाया जाए तो उसे मकतूब निगारी कहा जाता है। उर्दू में जो तारीफ़ है वो एकदम याद कर लें। मकतूब निगारी से मुराद ख़त लिखने का फ़न है जिसमें ख़यालात, एहसासात या मालूमात को तहरीरी सूरत में किसी फ़र्द या गिरोह तक पहुंचाया जाता है। सवाल नंबर 5। सवाल नंबर 7, मेहदी अफ़ादी के बारे में 5 जुमले लिखिए। आपको 5 जुमले लिखने हैं। तो मेहदी अफ़ादी उर्दू के मारूफ़ मकतूब निगार थे। क्या थे, उर्दू के मारूफ़ मकतूब निगार थे। उनकी तहरीरों में फ़िक्री बुलंदी, उनकी तहरीरों में क्या था, फ़िक्री बुलंदी, अदबी दिलकशी नुमायाँ थी। फ़िक्री बुलंदी का मतलब कि सोच बहुत आला था। सोच जो है वो बहुत आला था, आला था। फ़िक्र की बुलंदी का मतलब होता है। और अदबी दिलकशी का मतलब साहित्य अल्फाज का ऐसा इस्तेमाल था कि जिसमें लोग खिंचे चले जाते थे, यानी साहित्य, ब्राइटनेस ऑफ लिटरेचर। नुमायाँ तौर पर, मतलब नुमायाँ का मतलब होता है ज़ाहिर, ज़ाहिर का मतलब होता है मतलब सामने आना। उन्होंने अंग्रेज़ी और फ़ारसी ज़बानों में भी महारत हासिल की। यानी उनको उर्दू में तो महारत थी ही, इसके अलावा उन्होंने अंग्रेज़ी और फ़ारसी में भी महारत हासिल की। चौथा जुमला देखते हैं, उनकी तसनीफ़ अफ़ादात मेहदी, अफ़ादात मेहदी उनके मज़ामीन का मजमुआ है। उनकी तसनीफ़ जो है अफ़ादात मेहदी उनके मज़ामीन का मजमुआ है।
5واں جملہ دیکھتے ہیں، ان کا شمار، ان کی کاؤنٹنگ، شمار کا مطلب ہوتا ہے کاؤنٹ، گنا جانا، ان کو گنا جاتا ہے اردو ادب کے ممتاز ادیبوں میں، یعنی وششٹ ساہتیکار، ممتاز ادیبوں کا مطلب وششٹ ساہتیکار میں گنا جاتا ہے، کن کو؟ مہدی افادی کو۔ اب سوال نمبر 8 دیکھتے ہیں، مہدی افادی نے اپنے خط میں کسے مخاطب کیا اور وہ کیا کہنا چاہتے تھے؟ تو اپنے خط میں مخاطب کیا انہوں نے مولوی سید عبد المقبول احمد صمدانی کو مخاطب کیا۔ جواب کیا ہے آپ کا؟ مہدی افادی کے خطوط میں مولوی سید مقبول احمد کو صمدانی کو مخاطب کیا۔ تاہم ان کی تحریروں میں، اور اس تاہم کا مطلب مزید کا مطلب فردر، یعنی اس کے علاوہ بھی ان کی لکھت میں، ان کے لیکھ میں، تحریروں کا مطلب لیکھوں میں عمومی طور پر، عام طور پر اخلاقی یعنی سنسکاری، شیکشک، تعلیمی مطلب شیکشک نصیحتیں پائی جاتی ہیں۔ نصیحت کا مطلب ایڈوائزز ملتے ہیں۔ انہوں نے مولوی عبد المقبول احمد صمدانی کو مخاطب کیا ہے اپنے خط میں، اور ان کی تحریروں میں عام طور پر سنسکاری اور تعلیمی نصیحتیں ملتی ہیں۔ اب سوال نمبر 9، اور یہ آج کا سوال نمبر 9 جو الگ سوال ہے، یعنی گرامر سے آپ کو اسی چیپٹر میں پوچھا گیا تھا کیونکہ قواعد سے ہے، تو محاوروں کے معنی بتانے ہیں آپ کو۔ سوال نمبر 9 کیا ہے؟ سوال نمبر 9، درج ذیل محاوروں کے معنی لکھیے۔ سب سے پہلا ہے آپ کا زیر و زبر ہونا۔ کیا ہے؟ زیر و زبر ہونا، یا اس کا معنی کیا ہے؟ انتہائی تبدیلی یا الٹ پھیر ہونا، یعنی زیر جو ہے مطلب نیچے تھا، زیر جو ہے مطلب نیچے تھا، لیکن یہ ہو گیا اس کے اوپر، تو اوپر ہو گیا، تو اسی لیے اس کو الٹ پھیر ہو جانا، اوپر سے نیچے یا نیچے سے اوپر کی طرف۔ آنکھ دکھانا، دھمکی دینا۔ آنکھ دکھانا ایک محاورہ ہے جس کا معنی ہے دھمکی دینا یا رعب جمانا۔ رعب جمانے کا مطلب غصہ، مطلب اپنا بادشاہ، مطلب اس طریقے سے غصہ دکھانا، رعب دکھانا، جاہو جلال دکھانا، آنکھ دکھاتا ہے۔ آنکھ دکھاتا ہے، اس کے علاوہ آپ خود سمجھدار ہیں، آنکھ دکھاتا ہے ایک ڈائلاگ بھی ہے، آنکھ دکھاتا ہے۔ اس کے بعد ہتھیلی پر سرسو جمانا۔ ہتھیلی پر سرسو جمانے کا مطلب ہوتا ہے ناممکن یا بہت مشکل کام کو فوراً انجام دینا۔ ناممکن یا بہت مشکل کام کو فوراً انجام دینا، ایسا ہے جیسے ناممکن کام ہے، اس کو انجام دینا کیا ہے؟ ایسا ہے جیسے ہتھیلی پر سرسو جمانا۔ جیسے ہتھیلی جو ہوتی ہے، وہ سرسو جو ہوتا ہے بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے، اب ایک ہتھیلی میں وہ رہ نہیں سکتا، نکل جاتا ہے باہر، ایسا مشکل ہے وہ۔ چلیے اب سوال نمبر 10 ہے آپ کا، درج ذیل الفاظ کی ازداد بتائیں۔ ازداد کا مطلب ہوتا ہے ضد بتانا، ضد مطلب متضاد، متضاد کا مطلب اپوزٹ۔ جسم کا الٹا کیا ہو جائے گا؟ روح۔ جسم کا الٹا روح، دنیا کا الٹا آخرت، اور اس کے بعد حق، حق کا معنی ہوتا ہے سچ، حق کا الٹا باطل، جھوٹ۔ اس کے بعد ہے غربت، غربت کا الٹا ہو جائے گا آپ کا، غربت کا الٹا عمارت، امیری ہو جائے گا، غربت کا الٹا جو امیری کا، غربت کا امیرت، امیری۔ اس کے بعد ہے نشیب، نشیب کا الٹا ہو جائے گا فراز۔ اس کے بعد ہے اتار چڑھاؤ، حسن، حسن کا معنی ہوتا ہے خوبصورت، اس کا الٹا ہو جائے گا قبح یعنی برا۔ ایمان کا الٹا ہو جائے گا کفر، ایمان کا الٹا کیا ہوگا؟ اپوزٹ کفر ہو جائے گا۔ تو یہ تمام ازداد تھے جن کو آپ کو یاد کر لینا ہے، یعنی جسم کا الٹا روح، دنیا کا الٹا آخرت، حق کا الٹا باطل، غربت کا الٹا امیری، نشیب کا الٹا فراز، حسن کا الٹا قبح، ایمان کا الٹا کفر۔ یہ تمام ازداد اور اس کے علاوہ محاوروں کو یاد کر لینا ہے آپ کو ایگزام میں۔ انہی سوالوں سے آپ کے معروضی سوالات بنتے ہیں۔ یہ جو سوالات آپ کو حل کرائے جا رہے ہیں نا، انہی سوالات سے آپ کا جو 100 نمبر معروضی پوچھے جائیں گے وہ ایک دم بآسانی آپ حل کر لیں گے۔ دیکھیے گا آپ، اگر ان تمام جو بھی ویڈیوز پارٹ 1 سے لے کر کے پارٹ 10 تک جو بھی آ چکے ہیں شاید، تو ان تمام ویڈیو کو اگر آپ دیکھ لیتے ہیں نا ایک نظر، تو آپ یقین مانیے کہ 100 میں سے
95 नंबर आपको लाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि मज़ीद और भी तो आगे वीडियोस आ रही हैं, और आगे जैसे जैसे वीडियोस आती जाएंगी आपका एग्ज़ाम की जो तैयारी है वो और भी अच्छा होता जाएगा। ज़रूरी नहीं कि आपने पूरे साल पढ़ाई करी हो, अगर इन तमाम वीडियो को आप देख लेते हैं ना तो बहुत आसानी से आपकी तैयारी हो जाएगी। चलिए, शुक्रिया आपका, आपने देखा, इसीलिए आपसे गुजारिश है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और मुस्कुराते रहें, एग्ज़ाम की तैयारी भी करें।